सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट के बाद नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की वापसी की राय हमवार हो चुकी हैं और उसके साथ इमरान खान साहब की जानिब से हालिया अपने खिताब में एक नहायत संगीन किस्म का इल्ज़ाम लगाया गया है और उनका कहना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खवातीन हैं उनको दौरान हिरासत जो है जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। उसके साथ उनका कहना ये भी था कि ये हर जगह पर तो नहीं हो रहा, लेकिन हमारे पास कुछ इस तरह की इत्तलात आ चुकी हैं और इसके साथ जो खित्ते की सूरत हाल इस वक्त जिस तेज़ी से तब्दील हो रही है, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी कुछ ऐसी गलतियां कर रही है जिसका आने वाले दिनों में उनको अजाला करना पड़ सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एनबी इंफोटेनमेंट। मैं हूँ आपका होस्ट नदीम हैदर। आज की जो सबसे बड़ी खबर है कि हुकूमत की जानिब से एक नया एक्ट पास किया गया है जिसको कहा जा रहा है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट। इसके तहत किसी भी मुकदमे का जो नज़रसानी की अपील है वो बेंच नहीं सुनेगा, जो कि आज से पहले जो रूटीन रही कि जो बेंच फैसला करता था रिव्यू पिटीशन भी वही सुनता था। आज जो सुप्रीम कोर्ट को जो ये बताया गया, खास तौर पे जो हमारे चीफ जस्टिस साहब थे वो बहुत ज़्यादा इसके ऊपर हैरान हुए और उसके साथ उन्होंने जो पंजाब में इलेक्शन की नज़रसानी की अपील थी ये कहते हुए मुलतवी कर दी कि जब इस कानून के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पता चल जाएगा और जो है उनका मौक़िफ़ जो सामने आएगा तो इसको हम देखेंगे। अदालत को आज ये बताया गया है कि आप जो इस कानून के बाद ये इस तरह की किसी भी किस्म की अपील वो बेंच सुन ही नहीं सकता जिसने पहले माजी में ये फैसला दिया हो। इसके अंदर सबसे बड़ी अहम बात यह है कि आज से पहले जितने भी कानून बनाए जाते रहे उसके बारे में मुख्तलिफ खबरें हमारे सामने आती रहीं और लोगों को भी इसके बारे में पता था और उसी कानून साजी के दौरान हम ये भी देखते थे कि पीटीआई की तरफ से भी कोई बयान आ जाता था, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब थे उनकी जानिब से भी कोई रिमार्क्स जारी हो जाते थे और वो कानून इतनी आसानी से नहीं बन सकता था। लेकिन इस बार हुकूमत की जानिब से ये किया गया है कि कानून बनाने के बाद उसके ऊपर सदर आरिफ अलवी साहब के दस्तखत करवाने के बाद ये बताया गया है कि हम ये कानून बना चुके हैं और इसके बाद आपने जितने भी फैसले करने होंगे इस कानून के तहत करने होंगे और नज़रसानी की जो अपील होगी वो अगर 3 रुकनी कोई बेंच है वही बेंच उस नज़रसानी की अपील को नहीं सुनेगा, उसके लिए एक नया बेंच बनाया जाएगा। अब इस सूरत में जो कानूनी माहिरीन हैं उनकी राय ये है कि जब नज़रसानी की अपील किसी एक दूसरे बेंच ने सुननी होगी तो इसका ये मतलब है कि केस को दोबारा से ओपन किया जाएगा। एक तरह से एक नया केस जो है आप अदालत के अंदर फाइल करेंगे, उसके ऊपर दोबारा उसी तरह जो है बयानात होंगे, शवाहिद पेश किए जाएंगे, उसके ऊपर जरा होगी और उसके नतीजे में कोई ना कोई फैसला लिया जाएगा। इसके नतीजे में सबसे पहला जो सबसे बड़े बेनिफिशरी हैं वो नवाज शरीफ साहब हैं और उसके साथ जहांगीर तरीन साहब जो कि सियासत में इस वक्त बहुत ज़्यादा सरगर्म नज़र आ रहे हैं और उनकी वापसी की भी बातें हो रही हैं। ये दोनों रहनुमाओं की वापसी इस वक्त ये कहा जाए कि यकीनी हो चुकी है तो गलत नहीं होगा। जहां पर इस कानून के ऊपर मुख्तलिफ लोग तज्जिए कर रहे हैं, कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं कि ये ऐसा क्या खुफिया तमाम प्लानिंग रखी गई हुकूमत की जानिब से कि एक छोटी सी खबर भी बाहर नहीं आई और कानून बना के सुप्रीम कोर्ट और लोगों के सामने पेश कर दिया गया है। हत्ता कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इस कानून के बारे में नहीं पता था। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़े सवालिया निशानात उठ रहे हैं वो उठ रहे हैं सदर आरिफ अलवी साहब के ऊपर कि सदर आरिफ अलवी साहब जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है उन्होंने इसकी खबर भी नहीं लगने दी और आज से पहले हम यही देखते रहे कि वो मुख्तलिफ कानून के ऊपर दस्तखत नहीं करते थे और उनको वापस भेज देते। लेकिन ये एक ऐसा कानून बनाया गया है जिसके ऊपर अलवी साहब के ऊपर की जानिब से एक छोटा सा बयान भी जारी नहीं किया गया। लिहाजा इस कानून के बाद जो पाकिस्तान की सियासत है उसके अंदर जिन लोगों की वापसी का इंतज़ार किया जा रहा था, जिसके अंदर मियां नवाज शरीफ साहब भी शामिल थे और यही कहा जा रहा था कि उस वक्त तक मियां नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे जब तक उन्हें ये यकीन ना हो जाए कि इसकी सूरत में उन्हें जेल काटनी नहीं पड़ेगी। एक तरफ तो ये सूरत हाल बन रही है, दूसरी तरफ इमरान खान साहब की जानिब से एक बड़ा बयान सामने आया और उन्होंने कहा है कि अब जो राना सनाउल्लाह साहब ने एक दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके बाद
ہمارے اس موقف کی تائید ہو چکی ہے کہ اس وقت جو دوران حراست پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں انہیں جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر جتنی بھی خواتین ہیں ان کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، بلکہ کئی مقامات سے ہمیں کچھ ایسی خواتین ہیں جن کو اس طرح کا سلوک ان کے ساتھ رواں رکھا گیا ہے۔ اس وقت ایک یہ نئی بحث چھڑ چکی ہے، اور ہم نے تھوڑا سا یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس وقت عمران خان صاحب جو الزامات لگا رہے ہیں اس سے پہلے بھی ہم اس طرح کی اطلاعات سنتے رہے، اور میں نے ایک اپنا گزشتہ ویلاگ بھی اس کے اوپر کیا تھا کہ ایک باقاعدہ طور پر یہ ایک پروپیگنڈا کہہ لیں یا خبریں کہہ لیں کہ یہ اب ایک سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے جس کے اندر یہ کہا جائے گا کہ دوران حراست جو خواتین موجود ہیں ان کو جنسی ہراسگی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس وقت یہ بات بھی نظر انداز نہیں کی جا سکتی کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اس وقت جو مدد مانگ رہے ہیں وہ کن سے مانگ رہے ہیں؟ امریکی کانگریس مین جو ہیں ان سے مدد مانگ رہے ہیں، اور وہ بلا رہے ہیں اپنی مدد کے لیے امریکہ بہادر کو، جس کے بارے میں آج سے پہلے وہ یہ تو ضرور کہتے رہے کہ ہم کوئی غلام تو نہیں ہیں، لیکن جب اپنے اوپر پڑی ہے تو وہ کس سے مدد مانگ رہے ہیں؟ انہی لوگوں سے مدد مانگ رہے ہیں جن کا سائفر وہ اٹھا کر دکھایا کرتے تھے، لیکن اس کے بعد انہیں معلوم ہوا کہ جو ان تک اطلاع پہنچی تھی وہ غلط تھی۔ اسی طرح بہت ساری ایسی اطلاعات ہیں اور بہت ساری ایسی باتیں ہیں کہ جو عمران خان مختلف مواقع پر بیان کرتے رہے، اور اس کے بعد انہوں نے جس کو کہا جاتا ہے کہ تھوڑا سا معذرت کے ساتھ یو ٹرن لیا کرتے تھے، وہ یو ٹرن لینے کے وقت یہ کہتے تھے کہ مجھے کچھ بتایا اسی طرح گیا تھا۔ لہٰذا جو عمران خان صاحب کا جو ایک طرف ہمارے سامنے بیان آ رہا ہے جس کے اندر ہمارے اس وقت سوسائٹی کے اندر کافی تشویش پائی جاتی ہے، اور اس کے بارے میں لوگ ایک دوسرے سے نہ صرف چہم گویا کر رہے ہیں بلکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایتی ہیں وہ اس بات پر یقین کر رہے ہیں کہ اس بات کی بعید نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے ساتھ ایسا سلوک کیا جا رہا ہو۔ لہٰذا اس وقت اس خبر کو دبا دینا یا پھر اس کو ڈائیورٹ کر دینا کوئی عقل مندی نہیں ہوگی، اور ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ عمران خان صاحب جن لوگوں سے مدد مانگ رہے ہیں ان کے ہاں انسانی قوانین یا انسانی حقوق کا معیار کیا تھا۔ گوانتا نامو بے جو وہاں پر ایک پریزن سیلز بنائے گئے، جیل بنائے گئے، اس کے اندر کس طرح انسانی حقوق کی پامالی کی جاتی رہی، لیکن اگر وہ لوگ انسانی حقوق کو پامال کر رہے ہیں تو ہمیں کوئی لائسنس نہیں مل جاتا کہ پاکستان کے اندر بھی اسی طرح کا سلوک روا رکھا جائے، جبکہ ہمارے پاس جتنی بھی اطلاعات تھی، ہمارے آزاد ذرائع انفارمیشن تھے، ان کا کہنا یہ تھا کہ حکومت کی جانب سے کوئی اس طرح کا قدم اس لیے نہیں اٹھایا جائے گا کہ وہ اپنی پکی پکائی دیگ کو خراب نہیں کرنا چاہتے، کوئی چھوٹی سی بھی ایسی غلطی کر کے کہ ان کا سارا معاملہ جس کے نتیجے میں وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو گرانے میں کامیاب ہو چکے ہیں، تو ایسی وہ غلطی نہیں کریں گے جس سے یہ تمام معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں۔ لیکن اس کے ساتھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے، یہ بھی کہنا ہے کہ اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے مختلف رہنماؤں ایم پی ایس ایم این ایس کو اس بات پر جانے دے رہے ہیں کہ وہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آج کے بعد ہمارا عمران خان صاحب سے کوئی تعلق نہیں رہے گا، اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ کنفیشن باکس میں جا کر اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیں اور آپ کو ایک نئی زندگی ملتی ہے، تو اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے جتنے رہنما آ کر تسلیم کرتے ہیں تو انہیں اس کے بعد کچھ نہیں کہا جاتا۔ تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، قانون ہے، جس نے قانون توڑا ہے اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے، لیکن ہمیں تھوڑا سا اپنے معاشرے اور معاشرے کے جو ہمارے مورل ویلیوز ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اگر خواتین کے ساتھ جلدی انہیں کوئی ریلیف دیا جا سکتا ہے یا ان کے ساتھ کوئی نرمی برتی جاتی ہے یا کسی بھی شرائط پر اگر انہیں جو سزا کی وہ لوگ جن کو کسی صورت چھوڑا نہیں جا سکتا، چاہے وہ مرد ہیں یا خواتین ہیں، سامنے اور فوٹیج میں نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے ان کو تو آپ رکھیں، لیکن دیگر جتنے بھی خواتین ہیں اگر حکومت اور یہ جو موجودہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کوئی اچھا پیغام دینا چاہتی ہے
तो कम अज कम इन लोगों से आप कोई माफी नामा साइन करा रहे हैं, लेकिन इस मरले से उनको निकालें। उन्हें अगर आप पाकिस्तान तहरीक तालिबान को एक नया मौका दे सकते हैं तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन इस मौके का हक नहीं रखते? अगर वो अपने किए पर और अपने रवैये पर शर्मिंदा हैं और वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक जो मैंने आपके सामने मौक़िफ़ पेश किया, ये लोगों की राय है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। उसके साथ साथ हमें ये भी देखना होगा कि खित्ते की सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। इससे पहले भी मैंने आपको कहा कि दुनिया पहले ही 2 ब्लॉक्स के अंदर तकसीम थी और इस हद तक खित्ते की सूरत हाल तब्दील हो चुकी है कि ईरान और सऊदी अरब, जो कि डिफरेंट प्रॉक्सी वॉर्स आप देख लें, मिस्र के अंदर देख लें और उसके साथ अगर शाम में आ जाएं, और यमन की मिसाल आपके सामने है कि ईरान की प्रॉक्सी वॉर्स लड़ी जाती रही। हत्ता कि पाकिस्तान के अंदर भी ऐसे वाक़ियात हुए जिनके बाद हम ये कह सकते हैं कि ईरान और सऊदी अरब की प्रॉक्सी वॉर ईरान पाकिस्तान के अंदर भी लड़ी गई। लेकिन इस वक्त चाइना की वजह से और चाइना की गारंटी के बाद ईरान और सऊदी अरब के दरमियान इस वक्त सुलह हो चुकी है। ना सिर्फ सुलह हो चुकी है बल्कि वो इकदामात जो एक दूसरे के खिलाफ वो माजी में कर रहे थे, जिसमें अमेरिका को मौका मिल रहा था कि अमेरिका अपना तसल्लुत इस खित्ते के ऊपर कायम रख सके। अब वो उनका तसल्लुत इस खित्ते से कम ना सिर्फ कम हो रहा है बल्कि आने वाले दिनों में ये ख़त्म भी हो सकता है। लिहाजा इमरान खान साहब को भी सोचना चाहिए कि उनकी जो ये घर की लड़ाई थी, इसके अंदर कम से कम उन लोगों को उन्हें आवाज़ नहीं देनी चाहिए थी, अपनी मदद के लिए उन्हें नहीं बुलाना चाहिए था, जिनको इस खित्ते से इस वक्त क्या किया जा रहा है, आउट किया जा रहा है। इस मदद के बाद ना सिर्फ उनका जो मौक़िफ़ है वो मुतासिर होगा, बल्कि जो लोग उनके साथ इस वक्त मुंसलिक हैं और जो कल तक अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाते रहे हैं, उनके लिए उनके साथ ठहरना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।